अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं शाहिद और एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। उम्मीद करता हूँ सब खैर से होंगे। नाजरीन, कल तक शायद हर पाकिस्तानी यही सोच रहा था, यही समझ रहा था कि अब 6 बजे के बाद पाकिस्तान के बड़े बड़े शहरों में मुकम्मल लॉकडाउन होगी, जैसे कि लाहौर, कराची, पेशावर, मुल्तान, हैदराबाद, इवन सवात का नाम भी उस लिस्ट में शामिल था। लेकिन अगर मैं ये कहूँ कि ये पूरे पाकिस्तानी कौम की गलत फहमी थी तो शायद गलत नहीं होगा, क्योंकि हमें मिसलीड किया गया है। ये दरअसल मामला क्या था और ये खबर किसने ब्रेक की, पूरे कौम को किसने मिसलीड किया, ये हकीकत आखिर क्यों छुपाई गई पूरे कौम से, ये बताने से पहले अगर आप चाहें तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि अगले वाले अपडेट्स आपको वक्त पर मिलते रहे। नाज़रीन, दरअसल ये मामला ये कुछ यूँ था कि NCOC ने ये एक तजवीज़ दी थी कि हम 6 बजे के बाद मुकम्मल लॉकडाउन करना चाहते हैं। ये NCOC जो नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर है, उनका एक तजवीज़ था, जिसके चेयरमैन साबिक़ा वज़ीर ख़जाना जनाब असद उमर साहब है। ये उनका एक तजवीज़ था, लेकिन ये फ़ैसला नहीं लिया गया था। ये सिर्फ एक तजवीज़ था, क्योंकि अगर आप देखें फ़ैसले और तजवीज़ में बहुत बड़ा ज़मीन और आसमान का फ़र्क है। लेकिन हमें मिसलीड किया गया, और किसने मिसलीड किया? मीडिया ने, पाकिस्तानी मीडिया ने। और ये हमेशा से ही ऐसा करते हैं, क्योंकि इनको TRP चाहिए, और TRP उनको आवाम को मिसलीड करके ही मिलती है, क्योंकि ये तो सच पे ट्रस्ट नहीं करते, क्योंकि किसी ने ये नहीं सोचा कि हम इस खबर के तह तक पहुँचे, आखिर ये फैसला लिया गया है या नहीं लिया गया। लेकिन हर न्यूज़ चैनल ने, हर अखबार ने, हर वेबसाइट ने यही बस एक ट्रेंड चलाया और एक दूसरे को कॉपी करके ये खबर चलाई कि अब 6 बजे के बाद मुकम्मल लॉकडाउन होगा, और आर्मी को बुलाया गया है सिविल इंतज़ामिया के साथ मदद करने के लिए आर्मी को भी बुलाया गया है। तो आर्मी को बुलाने का जो बात थी वो तो दुरुस्त है, लेकिन 6 बजे के बाद मुकम्मल लॉकडाउन, इस खबर में हकीकत नहीं है। ये दरअसल मैंने आपको बताया कि एक तजवीज़ था NCOC का। लेकिन ये इसको छोड़े, ये तो देखे पाकिस्तानी मीडिया हमारे साथ हमेशा से ही ऐसा करते हैं, तो इसको ज़रा साइड पे कर ले। असल मसला क्या है? असल मसला ये है कि हम अभी तक कोविड को मजाक समझ रहे हैं। असल मसला ये है कि हम अभी तक कोरोना SOPs को फॉलो नहीं कर रहे। हम मास्क पहनना गवारा नहीं करते, हम SOPs को इग्नोर करते हैं। अगर कोई हम इसके बारे में हमें बताता भी है तो हम उनको इग्नोर करेंगे, चले क्या, अब इसके साथ तो हमारा अब ये उम्र है, और ये अब 2 साल हो गए ये कोरोना का, अब ये एक ड्रामा है और ये चलता रहेगा 2022 तक, 25 तक, उसके बाद ये खुद ब खुद ख़त्म हो जाएगा। तो हमारा असल मसला यही है। और क्यों? क्योंकि आप ज़रा सोचे, आज इंडिया में जो हाल है, इंडिया जो जितना मुतासिर हुआ है कोविड की तीसरी लहर, क्योंकि भारतीय आवाम ने भी हमारे तरह इसको ट्रीट किया। वो भी कोविड को मजाक समझ रहे थे, वो भी इस चीज़ का मजाक उड़ा रहे थे, वो भी मास्क पहनने को लाजिम नहीं समझते थे। तो आज उनका ये हाल हुआ है। और जो लोग कहते हैं कि 2 महीने के बाद शायद, खुदा ना करे लेकिन शायद पाकिस्तान का भी यही हाल हो सकता है, तो अगर आप ज़रा समझे इस बात को, ये कोई ऐसे नहीं कह रहा, कोई भी अपनी तरफ से नहीं कह रहा कि प्रेडिक्शन करता है कि 2 महीने के बाद भारत का जो आज हालात है, तो 2 महीने के बाद हो सकता है, खुदा ना करे पाकिस्तान का भी हो। इसीलिए कहते हैं क्योंकि जो पहली लहर थी कोरोना का, उसे अगर आप देखें तो इंडिया का 2 महीने पहले, उस वक्त हमसे 2 महीने पहले इंडिया का जो हाल था, वो 2 महीने बाद हमारा हो चुका था। ठीक है, तो अब इसको अगर हम उनसे कंपेयर करें, उस लहर से कंपेयर करें, तो आज पाकिस्तान में जो हालात है, क्योंकि रोज़ बरोज़ कोविड जो है, कोरोना बढ़ती रहती है और केसेस में इजाफा होता रहता है, तो इवन अमवात में भी इजाफा होता रहता है। तो अगर आप देखें तो इंडिया में भी चंद अरसा पहले यही सूरत हाल था, इतना शिद्दत इख्तियार नहीं किया गया था, लेकिन उन्होंने इसको संजीदगी से नहीं लिया, तो आज उनका यही हाल है।
اور پاکستان کا بھی اللہ نہ کرے، لیکن ہو سکتا ہے کہ اگر ہمارا یہی رویہ رہا جو آج ہمارا ہے، تو ہو سکتا ہے کہ 2 مہینے بعد ہمارا بھی یہی حال ہو جو آج انڈیا کا ہے۔ اور ایک بات اور میں آپ کو بتاؤں کہ انڈیا کی تو پھر بھی اب 2-4 دوست تھے جنہوں نے ان کے ساتھ ہیلپ کی، لیکن ہمارا چین کے علاوہ کوئی نہیں ہے، اور چین بھی ہمارے ساتھ اتنا ہیلپ نہیں کر سکتا کیونکہ ہماری کروڑوں کی آبادی ہے۔ تو وہ ہمارے کتنا ہیلپ کرے گا چائنا ہمارے ساتھ؟ کیونکہ اب دیکھیں انہوں نے آپ کو ویکسین بھی دیے، انہوں نے پہلی لیئر میں اس سے پہلے انہوں نے آپ کو ماسک تک بھی دیے ہیں، تو وہ کب تک ہمارا ہیلپ کرتا رہے گا؟ اور دوسرا اصل مسئلہ یہ ہے ہمارا، کیونکہ کہ ہم بار بار تو کہتے ہیں کہ پاکستان میں ویکسین کا تعداد بہت کم ہے اور عوام کو ویکسین اویلیبل نہیں ہے، لیکن جن کو اویلیبل ہے کیا وہ ویکسین لگاتے ہیں؟ بالکل نہیں۔ اگر میں سارے عوام کا نہیں کہہ رہا، لیکن اکثریتی عوام جو ایسے، میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ لوگ ویکسین لگانے کو بھی مذاق سمجھ رہے ہیں، ویکسین لگانا بھی ان کے لیے لازم نہیں ہے، ان کا وہ یہ تصور ہی نہیں کرتے کہ ویکسین لگانا لازم ہے، بلکہ وہ تو اب اس کے خلاف بھی پروپیگنڈے کرتے ہیں، جس طرح انہوں نے پہلے کرونا کے خلاف پروپیگنڈے کیا، اب ویکسین کے خلاف بھی پروپیگنڈے ہو رہے ہیں کہ یہ فلاں کی سازش ہے، اس میں فلاں شامل ہے، اور یہ اگر ہم لگائے تو اتنے عرصے بعد ہمارے ساتھ یہ ہوگا وہ ہوگا۔ ہر کوئی نجومی بیٹا ہے، لیکن کوئی جو ہے وہ یہ نہیں کہتا کہ یہ اس چیز کا علاج ہے، اور شفا دینے والا تو ظاہر سی بات ہے اللہ تعالیٰ کا ذات ہے، لیکن ٹریٹمنٹ جو ہے وہ ظاہر سی بات ہے لازم ہے اور وہ کرنا پڑتے۔ تو ایک مسئلہ یہ ہے کہ ہم ماسک نہیں پہن رہے، دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ ہم SOPs کو اگنور کر رہے ہیں، تیسرا مسئلہ، سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ہم ابھی تک کرونا ویکسین نہیں لگا رہے۔ جن کو اویلیبل ہے میں ان کی بات کر رہا ہوں، کیونکہ لاکھوں کی تعداد میں تقریباً اب بہت کم تعداد میں ویکسین اویلیبل ہے، اور ہماری کروڑوں کی آبادی ہے، تو یہ ایک بات ہے۔ تو یہ مسئلے ہے، تو اگلی بار یہ میری آپ ایک ریکویسٹ سمجھے، آپ ایک گزارش سمجھے کہ اگلی بار جب بھی آپ پہلے تو غیر ضروری کام سے یا کوئی ضروری کام نہ ہو تو گھر سے نکلنے کی کوشش ہی نہ کریں، لیکن اگر آپ پبلک پلیس میں جائیں تو ماسک تو ڈیفینیٹلی پہننا لازمی ہے، لیکن کوشش کریں کہ سوشل ڈسٹینسنگ کا بھی تھوڑا سا خیال رہے، کیونکہ پبلک پلیسز میں پاکستان میں ہم اس چیز پر بہت مشکل سے عمل کر سکتے ہیں، یہ ہمارے لیے بہت ڈیفیکلٹ سا ہوتا ہے، ہمارے لیے ایک چیلنج ہوتا ہے، لیکن پھر بھی آپ اپنی کوشش کریں کہ SOPs کا عمل SOPs کا خیال رکھیں، اور ماسک تو لازمی پہنیں، اور جن لوگوں کو ویکسین اویلیبل ہے وہ پلیز آپ ویکسینیشن سینٹر میں جائیں اور ویکسین لگائیں۔